रोबोटिक सिंह में पीपी 121 से अमजद जावेद ने कागजात नामजदगी जमा करा दी है। सुबह असेंबली के उम्मीदवार अमजद जावेद साथियों के हमरा रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर पहुंचे। रिटर्निंग ऑफिसर अहमद जवाद सरदार को कागजात नामजदगी जमा कराए गए। आपको अपडेट कर रहे हैं। रोबोटिक सिंह में पीपी 121 से अमजद जावेद ने कागजात नामजदगी जमा करा दी है। सुबह असेंबली के उम्मीदवार अमजद जावेद साथियों के हमरा रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर पहुंचे। रिटर्निंग ऑफिसर अहमद जवाद सरदार को कागजात नामजदगी जमा कराए गए। जंग में सूबाई असेंबली के 5 हलकों में उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला जारी। बात करेंगे इसी हवाले से वसीम अजीज से। जी वसीम, बताइएगा। जी बिल्कुल, जंग में इलेक्शन की गहमा गहमी अरूज पर है। जंग में 7 सूबाई हलकों पर उम्मीदवारान की जानिब से कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता रोज़ जो है वो 18 उम्मीदवारान की जानिब से अपने हलके के आर ओ ऑफिस में कागजात नामजदगी जमा करवाए गए, जिनमें अगर बात की जाए साबिक सूबाई वज़ीर असलम बरवाना, इसी तरह दीगर जो अहम सियासी शख्सियात थी उनकी जानिब से कागजात नामजदगी जमा करवाए गए। अगर हम बात करें हलकों की तो पीपी 125 से 5 उम्मीदवारान ने जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाए। इसी तरह अगर पीपी 126 की बात की जाए तो पीपी 126 से भी 5 उम्मीदवारान ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। पीपी 127 से 2 उम्मीदवारान ने ताहाल जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। इसी तरह अगर बात करें पीपी 128 से तो पीपी 128 से भी 2 उम्मीदवारान अभी तक जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाने में कामयाब रहे। इसी तरह अगर बात करें पीपी 129 की तो पीपी 129 से 4 उम्मीदवारान, जबकि पीपी 130 से 2 उम्मीदवारान ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। ताहम तवक्का की जा रही है कि आज नमाज जुमा के बाद जो है वो मजीद उम्मीदवारान की जानिब से। बहुत शुक्रिया वसीम अपडेट करने के लिए। जंग में नून लीगी उम्मीदवार राना अली अब्बास के कागजात नामजदगी भी जमा। अपडेट कर रहे हैं इसी हवाले से अरसलान दुरानी। जी अरसलान, बताइए। जी बिल्कुल, आम इंतखाबात 2024 के लिए उम्मीदवारान की जानिब से कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला जारी है और इसी तरह लीगी उम्मीदवार बराए 113 राना अली अब्बास ने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं। मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात भी करते हैं। सर, बताइएगा कि आज आपने कागजात नामजदगी भी जमा करा दी, तो कैसा लग रहा है, इंतखाबात कैसे होने जा रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने जी अपने भाइयों के साथ जो तजवीज़ कुनिंदा और तायद कुनिंदा हैं उनको साथ लेकर कागजात नामजदगी जमा करवाएँ और इंशाअल्लाह ताला पूरी उम्मीद है इलेक्शन लड़ेंगे और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की रहमत से दोस्तों की मदद के साथ इंशाअल्लाह जीतेंगे। बिल्कुल जी, इंतखाबात के हवाले से ये जो गहमा गहमी है कागजात नामजदगी। बहुत शुक्रिया असलान अपडेट करने के लिए। वाना में कागजात नामजदगी वसूल और जमा कराने का सिलसिला जारी। उम्मीदवार MPA PP 97 साबिक MPA ज़िले सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग महर सकलैन अनवर सिप्रा ने कागजात नामजदगी जमा करा दी। बात करेंगे फ़खर दीवान भुट्टा से। जी फ़खर, बताइए। आम इंतखाबात के सिलसिले में कागजात नामजदगी वसूल करने और जमा करवाने का सिलसिला जारी है। आज साबिक MPA ज़िले सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग में महर सकलैन अनवर सिप्रा एक बड़े काफिले की सूरत में इसी ऑफिस बुआना पहुंचे, जहाँ पर उन्होंने अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। यहाँ पहुंचने पर उनका फूलों की पत्तियों और ढोल की थाप पर भरपूर इस्तकबाल भी किया गया। मेरे साथ मुझे सर बताइएगा, आप इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं, आपका क्या मंशूर है? बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। सबसे पहले तो मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे मौका अता फरमाया कि मैं चौथी दफ़ा फिर इस इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रहा हूँ। तो मैं आपसे एक चैनल के तवज्जो से याद करना चाहता हूँ कि मेरा या मेरे ख़ानदान का हमेशा सियासत में जो मिशन रहा है वो अवाम की खिदमत ही रहा है और अवाम की खिदमत और शराफत के साथ और लोगों की दहलीज पे जाके उनकी खिदमत करना, ये हमारा पहले भी मंशूर था, आज भी यही मंशूर है। और इस हल्का में जितने तरक्याती काम हुए हैं, मैं उस आपके तवज्जो से याद करना चाहता हूँ कि अगर उसमें से आप 2002 में जब मैं मुंतखब हुआ उसके बाद से आप मेरे काम इस हल्का के तरक्याती कामों में से निकाल दें तो मेरे ख्याल में फिर आपको मैं कौन से हल्के का नाम लूँ कि आपको वो हल्का नजर आए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। महर अली अब्बास कमलाना एडवोकेट ने रिटर्निंग ऑफिसर को कागजात नामजदगी जमा कराए। अपडेट कर रहे हैं इसी बात से शहजाद अली। जी शहजाद, बताइए। इलेक्शन की गहमा गहमी जारी है। इसी सिलसिले में उम्मीदवारान की जानिब से कागजात नामजदगी जमा करवाने का सिलसिला भी जारी है। अली अब्बास कमलाना साहब जो हैं वो अभी पहुंचे हैं और कागजात नामजदगी जो है वो जमा करवाए हैं। मेरे साथ भी मौजूद हैं, इनसे भी जान लेते हैं। ये बताइएगा कि आपके मंशूर में क्या क्या शामिल है, अपने इलाके में क्या क्या तरक्याती काम करवाना चाह रहे हैं और किसके टिकट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं? सर, सबसे पहले तो मैं बहुत ज़्यादा मशहूर हूँ अपने इलाके की गयूर आवाम का, अपने बुज़ुर्गों का, अपने भाइयों का, जिन्होंने पुरजोर सपोर्ट की और बहुत कामयाब रैली निकाली।
اور میں آپ کو منشور کے حوالے سے جو بتانا چاہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے جو میرا یہ نیریٹو ہے کہ جتنے بھی میرے کمپیٹیٹر ہیں سب نے چانس لے لیا ہے اور ان کی پرفارمنس جو ہے وہ سب اہل علاقہ کے سامنے ہے. میں کسی پہ کرٹیسزم نہیں کر رہا. میرا سر یہ تھرڈ چانس ہے اور میں اپنے بھائیوں اور لوگوں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ اس دفعہ انشاءاللہ مجھے بھی ایک چانس دیں اور مجھے بھی خدمت کا موقع دیں. جب تک میں الیکٹ ہو کر پارلیمنٹ میں نہیں جاؤں گا اپنے علاقے کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں ویلفیئر کے لیے. اس لیے میں اپنے بھائیوں سے اور میڈیا کے توسط سے یہ پرزور اپیل کرنا چاہ رہا ہوں کہ اس دفعہ علی عباس کملانے کو اپنا قیمتی ووٹ دے کر کامیاب کریں انشاءاللہ. سر جیسے بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. ضلع جھنگ میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم 8 جنوری سے شروع ہوگی. ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیاز نے محکمہ صحت کے افسران سے میٹنگ کی. مہم کے دوران 2334 ٹیمیں بچوں کو پولیو سے بچاؤ کی قطرے پلائیں گی. انسداد پولیو مہم کے دوران 5,61,000 سے زائد بچوں کو ویکسین پلانے کا ہدف مقرر ہے. محکمہ صحت لائنز ڈپارٹمنٹس WHO اور لائنز ڈپارٹمنٹس کی ٹیمیں بھی مہم کی نگرانی کریں گی. ڈپٹی کمشنر نے والدین پر بچوں کو قطرے لازمی پلانے پر زور دیا. ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ کے ہدایت پر کرسمس کے موقع پر کرسچن کمیونٹی کے لیے کرسچن آبادیوں میں خصوصی کرسمس بازار سج گئے. بات کریں گے اسی حوالے سے وکاس بیگ سے. جی وکاس بتائیے. فیصل آباد اور میونسپل کارپوریشن کی جانب سے فیصل آباد ضلع میں 9 کرسمس خصوصی بازار جو ہیں ان کا انعقاد کیا گیا ہے. 21 دسمبر سے شروع ہونے والے کرسمس بازار جو ہیں 24 دسمبر رات 12 بجے تک جو ہے مسیحی بھائیوں کے لیے سہولیات کے ساتھ موجود رہیں گے. اس حوالے سے میں بتاتے چلوں کہ ان بازاروں میں نہ صرف کریانہ آئٹم سبزی پھل بلکہ اس کے ساتھ ساتھ گارمنٹس اور بچوں کے کھلونے جو ہیں وہ بھی رکھے گئے ہیں. افسران بھی موجود ہیں جو مانیٹرنگ مسلسل کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ 9 بازار سجائے گئے ہیں. ماڈل ٹاؤن بازار میں اس وقت موجود ہیں. کیا کیا سہولیات یہاں پر دستیاب ہیں اور بازار کب تک جاری رہے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حکومت پنجاب کی خصوصی ہدایات پر اور کمشنر صاحب اور DC صاحب اور چیف کارپوریشن آفیسر صاحب کی خصوصی ہدایات پر یہ مسیحی بھائیوں کی خصوصی ایک جو پروگرام آ رہا ہے اس میں جس طرح مسلمانوں کا ہوتا ہے اس تہوار میں یہ بازار لگایا گیا ہے. اس میں فروٹ ہے. فی فروٹ جو سیب ہیں کیلا ہے یعنی کیلا اگر درجن ہے 10-20 روپے کم ہے باہر کی ریٹ سے. اسی طرح سیب ہیں اس میں 10 روپے کلو کم ہے اور دوسری سبزیاں آ گئی ہیں سبزی میں 10 روپے فی کلو کم ہے. تیسرے نمبر پر کریانہ ہے. پھر اس کے ساتھ گھی ہے. گھی میں بھی 10 روپے کلو رکھا گیا کم. چینی ہے اس میں بھی تقریباً 10 روپے کلو کم رکھا گیا ہے. اسی طرح بیف ہے مٹن ہے چکن ہے یعنی ہر چیز موجود ہے. پھر کھلونے ہیں بچوں کے لیے چوڑیاں ہیں مہندی ہے بچوں کے لیے بچیوں کے لیے خصوصی طور پر. اور انشاءاللہ ہم آخری دن میں ادھر ایک مقابلہ بھی انعقاد کرائیں گے مہندی کا بچیوں کا اور اس میں خصوصی انعامات بھی انشاءاللہ دیں گے. یہ ہمیں کمشنر صاحب کی طرف سے ہدایات ہیں اور چیف کارپوریشن آفیسر صاحب کی ہدایات ہیں. آٹا ہے چینی ہے ہر ایک چیز میں گورنمنٹ سبسڈی دے رہی ہے. جی اچھا بالکل تمام تر اشیاء ضروریہ جو ہے. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے وکاس. فیصل آباد میں کرسمس کی تیاریاں مسیحی برادری کی خرید و فروخت جاری. کیسا جوش جذبہ ہے مسیحی برادری میں جانتے ہیں خلزہ لیاقت سے. جی خلزہ. جی بالکل فیصل آباد میں کرسمس سے قبل کرسمس کی تیاریوں کا آغاز جو ہے وہ ہو گیا ہے. شہری جو ہیں کرسمس کی تیاریوں کے لیے ٹری خریدتے دکھائی دے رہے ہیں مختلف چیزیں خریدتے دکھائی دے رہے ہیں. مثلا شہری موجودہ آئیں گے ان کی جانب چلتے ہیں ان سے جانتے ہیں. کرسمس جو ہے اس میں 2-3 روز ہی رہ گئے ہیں تو کرسمس کی تیاریاں جو بھرپور جاری ہیں. کیا کیا خریدنے کے لیے آئے ہو؟ ہم بیسیکلی کرسمس ٹری ہے اور ساتھ میں چرچ کے ڈیکوریشن خریدنے کے لیے آئے ہیں اور اس میں ہم کچھ کرسمس ٹری کی لڑیاں ہیں تو یہ دیکھیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میری کرسمس لکھا ہوا ہے. بہت اچھی ریت بنی ہوئی ہے اور ساتھ میں بول ہے. اس کے ساتھ کرسمس کی خوشیاں دوبالا ہو جاتی ہیں اور ساتھ میں سینٹا کلوز ہے اور سینٹا کلوز جب بنتے ہیں ہم تو دوسروں میں خوشیاں بانٹتے ہیں. یہ مسیح کے آنے کی خوشیاں ہم بانٹتے ہیں. جی بالکل. ایک اور جو ننا لڑکا میرے ساتھ موجود ہے اس نے شاید کچھ بال خریدی ہیں. بتاؤ آپ نے کیا خریدا ہے؟ فی الحال تو میں نے بالز اور یہ برونو خریدی ہیں اور کرسمس کے لیے ابھی کچھ خرید رہے ہیں ہم تو. آج بالکل شہریوں کا کہنا ہے کہ کرسمس میں 2-3 روز ہی رہ گئے ہیں لیکن کرسمس کی تیاریاں جو بھرپور طریقے سے جاری ہیں. بہت شکریہ خلزہ اپڈیٹ کرنے کے لیے.